अरब जहां पंचन पावक का खालिक इस काम का दामन जम्मे शबीर से धर दे, बच्चों को अता कर अली असगर का तबसुम, बूढ़ों को हबीब इब्ने मज़ाहिर की नजर दे, कमसन को मिले वलवला यौन मोहम्मद, हर एक जवान को अली अकबर साजिगर दे, जो दीन के काम आए वही औलाद अता कर, जो मजले से शबीर की खातिर हो वो घर दे, यार अब तुझे बीमार आबिद का वास्ता, बीमारों को शिफा या सहार दे, यार अब हमें कोई गम न दे सिवाय गमे शबीर, अगर शबीर का गम बांट रहा है तो इधर अल्लाह सल्ले मोहम्मद मोहम्मद, हाथ नब के शिमर दे खंजर दे वेच, दुआ मंगी करो, कहीं धी दे सामने कहीं दे प्यू को कोई दमा दे, दुआ दे बाद एक वैड पढ़ता हो ना, हाथ नप के शिमर दे खंजर दे वेच, कीती मिना तू हुसैन दी धीए, क्यों प्यासा को डस मैं को मेरे प्यो दी क्या गलती है, ओ छोटिया धिया ले बैठे रो क्या दिए राजा ले मां जे दिया कलमा पढ़दा है उदी धीरा पुतराई है, ओ कार खाफ दोष मेर शकी है, बाबे दे उते जान भैया दिए ना मारा पे मारो वैसी, ओ मेरे बाबे को खामा तक भर दी लख दुआ मंगी कर, कई प्यू दे सामने भी कई कई दीदी गुना मारे, मैं गुरबार वजह जड़ लालम तमाचे मारे ना, मेरा इमाम दरिया हया कर मेरी छोटी दीए, ओ मेरी वैसद के वर्ग, ओ मेरी तो सीधी आदा आदा दमा खंजर मिलना तू हुसैन दी धीए, क्यों प्यासा को दुआ मगदा मालिक इरोदिया खाना जिक्र का सदका जी गम में शबीर चक पी रही है, मालिक दुनिया के कई गम बच ना रो, जो मिशन का सबब इन मालिक उन्होंने जिंदगी दराज फरमा, इस शरीफा का जिक्र है, मैं बिल्कुल मुक्तसर नौकरी देवनी है, इतना शरीफ आ शराबी को क्या पता हुसैन कौन है, बेनमाज को क्या पता हुसैन कौन है, औखा बच्चे दीन दीन इस्लाम दे काबे दी रखी पाक नबी बुनियाद, इस्लाम दी चार दीवारी ते लगे डाडी भेड़ भी दे, मुसलमानों दी ती चादर बीबी ज़ैनब ने छत कीते कीता फर्श रंगीन सजा दे, इस्लाम दी चार दीवारी विच अज हर मुस्लिम आबाद, फरमाना मुस्तफा
باغ جنت اوزائے مولک تیری ادھیاں دے پردے سلامت رکھے میں وین دے قریب آ گیا دنیا دا کوئی غم نہ دیکھے ہر غیرت مند دا امام ای حسین ماں پیو دا احترام دیویر دی سجاڑ مسلمان تا جتھاں رہ گئے ہندو بھی من گئے یا حسین مولا تے کو تا ہندو ہی مان گیا نہیں سجاتا تا مسلمان میں صدقے وجہ دنیا دا کوئی غم نہ دیکھے نماز ضروری ہے نماز کو کڑا حکیم نہ سمجھے آمت کو کربلا دی گرم رہتے آقا حسین دا سجدہ رسا مٹھا خنجر چل داریا حسین نماز کو پڑھ داریا خالق نے خود نٹھی عبادت حسین سیدہ دا میڈا لاہوڑ تا راضی ہے میں صدقے وجہ دنیا دا کوئی غم نہ دیکھے آیا شام دے میلے آیا شام شام شہر ویچ گین پور شریف ملاد بازار دی بھیڑ کو دیکھ کے مومن سارو کبھی آئی آونا دے اے مادا آدھے میڈل میں لکھ دفعہ پڑھا مولا تیری ادھیاں دے پردے سلامت رکھے آیا شام دے میلے شام شہر چا گین پور شریف ملادا بازار دی بھیڑ کو دیکھ کے مومن سارو بگی آئی آہوڑ دی آئی امبا آئے ضرور خرچہ زندگی دا کوئی پتہ نہیں میں صدقے وجہ تیری ادھیاں دے پردے سلامت ہوگی پانچ لاکھ بدماش دے پچ بے بے چھوے جدائے سکھیار رضا وہ مگی چادر ویر دے قاتلہ تو دے واسطہ مازا آدھیا مظہر آدھی دھیے آدھیا بے گجہ درد میں صدقے مولا تیری ادھیاں دے پردے سلامت آیا شام دے میلے شام شہرت گین پور شریف ملاد بازار دی بھی کو دیکھ کے مومن سارو کھگی آئی آو دے دے میڈا اللہ میں زیدہ با میڈا اللہ میں تا مدینہ ہی نہ جتا راج کے میں صدقے وجہ پانچ لاکھ بدماش تے پچ بے بے چھوے چادر ویر دے قاتلہ تو دے واسطہ مالا آدھی آئی چادر دے اور میں زہر آدھی دیا تیرے اکھاں واس پہن میں معافی بھی مگدہ ٹائر کوئی نہیں اتھا کھڑی ہے جتھا آمان دے دادی نا شرابی شراب دے پین دے مکانہ دیاں چھتاں تے عورتاں چڑھ کے پتھر ودیا گرے میں قربان ونیاں روکے آ دیئے میں نمازی دی بھیڑا میں باغی دی بھیڑ نہیں میرا ویر سجدے میں چھپایا گئے میں پڑا نوکھا رہا میں ہاتھ بدی کھڑا شراب تے مومن دا جوڑ نہیں بڑھتا اگر کوئی غلطی نال پیدا ہوئے اللہ واسطے شراب کڑائی نہ پیو آئے یا بچائی پورے نو گھنٹے علی دی دی تھوب دے کھڑی رہی ہے رو کیا دی رہی ہے سجاد میں تھاک گئی ہے میرے میں کیا اچھا نمال اگر شراب آو دے بھی میری میں قربان وجہ کربلا بڑھ گیا ہے تو دنیا دا کوئی غم نہ دیکھے الیان ودا ہوندہ میں پوری مظلومیت نہ پڑھ سکتا ٹائم مک گئے الیان ودا ہوندہ
तमाम अफसर दिया बीवियां वनो कैदियां नूं देखा मुझे रोवणी तां अल्लाह वास्ते सेन मेरे पास रख वनो कैदियां नूं देखो शाम दी वस्ती है नाम सईदा है सईदा दी ताई कह गई दीकवादी है मेरी बछड़ी मेरा दिल बहुत उदास है तू लगी वन ख्याल करी जड़ी मदीने आली मेरी सरदार सादी सैन आलिया ज़ैनब भाई ना मैं जड़ा मदीने उन्हां दी ज़ियारत वास्ते गई हां मैं तू वल वल पुछदी आई सईदा तू शाम दी वस्ती है ते रो भैया मैं कुआदी आई सईदा शरीफ उजड़ पौंदे हां कोई रस्ते ते कैदी मिलनी हसी ना अगर फर सके तो ठंडा पानी पिलावी अल्लाह वास्ते हुन से मेरे पास रखी जे वैण करने राज रुनी है सईदा दी थी उठाई है एक सारे सांग ते सवारे पढ़दा कुरान है मेरी मावा भेड़ी मौजूद है मेरी मावा मेरी भेड़ी एक इयो जे सईदा दी थी सर दे नाल आ खड़ी है सांग दे नेड़े छे माह दा सामने मुंह च ताजा खीर पिया उच्चा वैण करके आ दी शाला माँ तो मर गई हो केंदी झोली उजाड़ी अली असगर दे जाऊ अली माँ दा वैण है मैं जीती वधी मैं पुत्र दे कातलर दे सफर वधी करे नी आओ मेरा तसा मारे ने ओ मैं अजन मनता ना लाया मेरा बोली ना बोल सकदा मालिक तेरे वैण कबूल करे एक यो जिया मंजर दिठा है सारे छा करवाई है तुर पई है उठ आई है जिथा मां मुसले ते बैठी है हालत दिठी है ये हालत कायम बढ़ाई है मैं बदला गिनदी हां सईदा दी धीआ दी अम्मा ऊ तो बदले गिनी जड़े खुद रात वते रोने कौन अम्मा तू मदीने आले पीरां दी तारीफ करेंदी आवे मेरे पीर ओफे खुदा विच डाढ़ा रोने अम्मा रोंदे होस पानी मैं रात रोदा देखा अम्मा तू आदि मेरे मदीने आले जेरे सरदार सईद ना खौफ खुदा विच डाढ़ा रोने अम्मा तू आदि मेरे मदीने आले पीर डाढ़ा सोना कुरान पढ़ते अम्मा पढ़ते हो सन थड़क नाल हो सी मैं सर देखा अम्मा मैं सर देखा धड़ कोई नहीं पढ़ता कुरान अम्मा मैं एक इो जी मंजर दिठा है मैं कफन च रोसा मैं कबर च रोसा राज रुनी है सईदा मुसल्ला सईदा तू छुट गए केड़ा मंजर दिठा है रो के आधी अम्मा ना सुन सकसे दस आता सही हूं जेड़ा सईदा दी थी मां नु गल की है जमीन रुनी है आसमान रुना है एक गा फुलाया एक आए दिया दा चांद बेबी एक बीमा रे बतायो ठाकुर दाए छाण पौदाए ओ मौला तेरी अधिया दे परदे सलामत रखे राज रुनिए सईद रो क्या दिया मेरी बछड़ी भी आ क्या दिठाई रो क्या दिया मां कुंकुर दे विच गका रसिया विच लाचा रे राठुराल दा मंग आए हुसैन दा मैं कुर्बान वजा सईदा दी धी राज रुनिए रोके आ गए मेरी बछड़ी भी आ क्या दिठाई अम्मा ना सुन सकसे और जड़े सैयद बैठे नो की सतर आ गई है रोके सईदा दी दस तो सैया सईदा दी धी राज रुनिए रोके आ दी अम्मा एक कैदी दिठाए बाजार दे विच जेड़ा पत्थर चले दया वे पिया खून दी बारिश माथम कर पिया खून दी बारिश अखिया तू मजलूम जी मैं कुर्बान हो जा रोकिया थी अम्मा ते कुकेड़े आल डस एक कैदी निठाए बाजार दे विच तो जेड़ा पत्थर चले खून दी बारिश अखियां तू मजलूम वसे दया दे खबर आ गई
मैं लगता हूँ बार एक कैदी रिठाए बाजार दे जड़ा पत्थर झले दाया दाए दिया खून दी बारिश अखिया धुआं मजलूम बसे सारे दुनिया के लाल दुआ मुसो एक अलग बात छोड़ सम